सो अगर तलाक दे दे उस औरत को, नहीं जायज़ उसके लिए बाद इसके ताकि निकाह करे किसी और खामद के साथ। अगर वो तलाक दे दे इसको तो नहीं गुनाह दोनों पर ये कि आपस में रुजू करें। अगर गुमान करते हैं कि कायम रख सकेंगे अल्लाह के कवानीन को, ख्याल रखना ख्वाहिशात का गलबा है, गुस्से का गलबा है, दिल का हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह के कानून बयान करता है उनको उस कौम के लिए जो इल्म रखते हैं। औरतों को तलाक दो, अपनी इद्दत ख़त्म करें, फिर रुजू कर लो, ये ठीक नहीं है। रुजू करना है बसाने के लिए, तंग करने के लिए नहीं है। तलाक दे दी, जब इद्दत गुजरने लगी फिर दूसरी तलाक दे दी, फिर रुजू कर लिया, फिर तलाक दे दी। इसी तरह से 100 तलाक देते थे। अल्लाह ने फरमाया तंग ना करो। जब तलाक दे चुको तुम औरतों को, सो पहुँचे अपने मियाद को, पहुँचने लगे फिर रोको उनको शरई तरीके से या छोड़ो उनको शरई तरीके से, ना बंद रखो उनको बहुत या नुकसान देने के ताकि तुम ज्यादती कर लो। जो करेगा ये उसने जुल्म किया अपने आप पर। ना बनाओ अल्लाह की आयात को ठट्ठा मसला। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, और याद करो अल्लाह का एहसान तुम्हारे ऊपर। वमा अंज़ला अलैकुम मिनल किताब, जो उतारा तुम्हारे ऊपर किताब, वल हिकमत, और इल्म की बातें, याइज़ुकुम बिही, अल्लाह तुम्हें इसकी नसीहत करता है। वत्तकुल्लाह, डरो अल्लाह से। वालमू, यकीन जानियो, अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। तलाक मिल गई, औरत चाहती है कि फिर मैं उसी खावंद के पास चली जाऊं। रिश्तेदार रोकते हैं, जबकि मुगल्लदा नहीं है तो जाने दो, मत रोको, कहीं गुनाह में मुब्तला ना हो जाए। या किसी दूसरी जगह निकाह करना चाहती है, ना रोको, निकाह करने दो। रोकने से फितने पैदा होंगे। जब तलाक दे चुको तुम औरतों को पहुंचने पाएं अपने मियाद को, ना रोको उनको कि निकाह करें अपने खामदों के साथ जब राज़ी हो जाए दरमियान उनके शरई तरीके से। यही नसीहत है जो है तुम में से ईमान लिया साथ अल्लाह और पिछले दिन के, और यही अज़का लकुम व तहर, ज़्यादा सुथराई की चीज़ है तुम्हारे लिए और ज़्यादा पाकीज़गी की। अल्लाह जानता है, तुम नहीं जानते कि निकाह करने में सफाई है, रोकने में सफाई नहीं है, कहीं कल कोई गुनाह में मुब्तला ना हो जाए। ये थे निकाह के मसले, तलाक के मसले। अब है दूध पिलाना। अरब में आम रिवाज था, माओ से औरतें ले जाती, 2-2 साल वो अपने पास रखती, बच्चों को पालती, दूध पिलाती। और अरब छोटे बच्चों को जंगलों में भेज देते कि सलीस जुबान वहां सीखेंगे। इधर शहर में जुबान सही नहीं रहती, उठ पटांग हो जाती है, ऐन तड़ामाशा उधर होगा। तो फिर कानून भी हो दूध पिलाने का। वल वालिदात, और माएँ, रज़ात क्या काम,
یرزینا پلائیں دودھ اپنے اولادوں کو 2 سال کامل. اس شخص کے لیے جو ارادہ رکھتا ہے یہ کہ مکمل کرے رضاعت. وعلی المولود لہ، اور باپ پر خرچہ ہے ان کا اور کپڑا ہے ان کا صحیح طریقے سے. نہ تکلیف دیا جائے کوئی نفس مگر اپنی طاقت کی، نہ نقصان دی جائے والدہ اپنے بچے کی وجہ سے، اور نہ نقصان دیا جائے مولود لہ باپ اپنے بیٹے کی وجہ سے. وعلی الوارث مثل ذلک، اور وارث پر بھی اسی طرح ہے. تو 2 سال دودھ پلائے اور اس کے اخراجات دودھ پلانے والی کے باپ پر ہوں گے. باپ چلا گیا ہے تو پھر وہ اخراجات اس باپ کے بجائے اس کا جو وارث ہوگا اسی پر ہوگا. اگر دودھ چھڑانے کا پہلے ارادہ کرتے ہیں مشورے کے ساتھ تو وہ بھی ٹھیک ہے، 2 سال سے پہلے چھڑا لیں. اگر ارادہ کریں جدا دودھ چھڑانے کا، رضامندی دونوں کی، مشورہ، تو کوئی گناہ نہیں ان پر. فرمایا کہ ارادہ کرتے ہو تم دودھ پلاؤ اپنی اولاد کو تو کوئی گناہ نہیں، جب حوالے کر دو تم ما آتا تم بالمعروف، جو دینا کیا تم نے شرعی طریقے سے. واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ بما تعملون بصیر. شوافع اور غیر مقلد کہتے ہیں کہ میعاد دودھ کی 2 سال ہے. احناف کہتے ہیں 2.5 سال ہے. وہ یہ دلیل بناتے ہیں اولاد اولین کاملین. احناف کہتے ہیں یہ رضاعت کا مسئلہ ہے، یہ اجارے کا مسئلہ ہے، یہ پیسے طے کرنے کا مسئلہ ہے، یہ نہیں ہے. بات ہے حرمت کی. جو بچہ دودھ پیے ماں کا اور پھر وہ ماں اس کی ماں رہے، اولاد اس پر حرام رہے. اللاتی ارزان اولادہن، وہ کتنا ہے؟ تو ابو حنیفہ فرماتا ہے یہاں وہ مسئلہ نہیں ہے، وہ 2.5 سال ہے. وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شهرا. وہ کہتے ہیں گود میں اٹھانا، پیٹ میں اٹھانا اور پھر دودھ چھڑانا 30 مہینے ہے. وہ حنیفہ فرماتے ہیں 2 سال تو دودھ چھڑانے کے ہوں گے، باقی بچ گئے 6 مہینے. 6 مہینے ماں کے پیٹ میں بچہ رہے یہ قلیل ہے. قرآن قلیل بیان نہیں کرتا، قرآن اکثر ہی چیزیں بیان کرتا ہے. اکثر تو 9 مہینے ہیں، تو 6 مہینے کیسے ہو گئے؟ لہذا حملہ و فصالہ، یہ گود میں اٹھانا ہے، پیٹ میں نہیں اٹھانا. کہ گود میں اور پھر دودھ چھڑائے 2.5 سال ہے. احتیاط اسی میں ہے کہ اس کی ماں ثابت ہو جائے.